हमारी बात चल रही थी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाँ यानी तीसरी किस्म वो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अफ़ाल की जो आपने बतौर ताबुत किए हैं, इबादत के तौर पर किए हैं, जिस तरह नमाज का तरीका है, ज़कात का तरीका है, या कोई और रोजे का तरीका है। तो उसमें फिर थोड़ी तफसील है कि अगर तो वो यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खासा नहीं है, उसके खासा होना पर दलील नहीं है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसमें इक्तदा जरूरी है, ठीक है, या कोई और ऐसी दलील नहीं आ जाती जिसकी वजह से किसी और दलील की तरफ जाना पड़े, तब तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फेल बजाते खुद हुज्जत है उस मामले के अंदर। तो ये कुछ किस्में हैं कि जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फाल किए। बहरहाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फेल से वुजूब साबित होता है, अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फेल की इत्तबा करने का हुक्म दिया है। लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उसवतुन हसना, ये आप कौल फेल तकरीर के अंदर उसवे हसना है। इस तरह कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुम अल्लाह, ये भी आयत दलील है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इत्तबा ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा को हासिल करने का, अल्लाह की मोहब्बत को हासिल करने का जरिया है। तो इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अफ़ाल से हुज्जत पकड़ना और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अफ़ाल का इत्तेबा करना ये ज़रूरी है। ये जो बास फुकहा ने कहा है ना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अफ़ाल से अफ़ाल वाजिबुल इत्तेबा नहीं है, बल्कि हमारे लिए वही काबिल इत्तेबा या वाजिबुल इत्तेबा है कि जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमान जारी किया है, आपने जो किया है वो हमारे लिए उसको मानना जरूरी नहीं है, ये बात गलत है। यानी इसको मुतलक तौर पर इस तरह कह देना ये गलत है, इसके अंदर कुछ तफसील है। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। किसी का कुछ सवाल तो कर सकते हैं। जी कौन पढ़ेंगे जी आगे? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम अस्सलाम। वबरकातुहु। बाबुल इब्तिदाई मतलब एक सवाल है शेख जी। साहब, आपने फरमाया कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो फेल है वो वजूब पर दलालत करता है, जी वजूब पर ये भी एक्चुअली दलालत करता है, वजूब पर ही नहीं, वजूब पर भी दलालत करता है। जी शेख, मतलब मैं शायद ये समझा था कि हर फेल वजूब पर दलालत, इसलिए मैं शेख यानी साहब हर फेल नहीं, मैंने कहा कि उसके अंदर तफसील है, कभी तो वो वजूब पर दलालत करता है, कभी वो इस्तेहबाब पर दलालत करता है। वो उसकी सूरत हाल देखी जाएगी, वो फेल कैसा है, फिर दीगर दलाइल को देखा जाएगा, कौली अहादीस को देखा जाएगा, अगर उनमें मुआरजत होती है तो मुआरजा की सूरत के अंदर उसमें तदबीक दी जाएगी, तदबीक की फिर मुख्तलिफ सूरतें हो सकती हैं। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक काम किया होता है और उसके बरखिलाफ फरमान जारी किया होता है, फिर उसके अंदर अली ने तदबीक देने की कोशिश की है कि इसके अंदर तदबीक क्या होगी, तो फिर कभी तो तदबीक ये भी हो जाती है कि जो आपका जो हुक्म है वो इस्तेहबाब पर मामूल है और आपका जो फेल है वो भी सुन्नत और यानी इस्तेहबाब पर ही मामूल है, दोनों के अंदर मुआरजा खत्म हो जाएगी। यानी या शेख इस तरह कह मतलब। लें, जिस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना कि खड़े होकर पानी पीना, इससे आपने मना फरमाया लेकिन आपने खुद खड़े होकर पानी पिया भी है और सहाबा भी पीते थे खड़े होकर। अब इसमें क्या होगा कि आपका जो फरमान है ना खड़े होकर पानी पीने के बारे में, जो आपका ये नहीं आई है तो ये तंजीही होगी या वो ज्यादा ज्यादा कराहत पर मामूल होगी, ठीक है, ये मकरूह तंजीही होगी, तहरीमी नहीं होगी, वरना आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना करते और ना सहाबा करते, ठीक है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खड़े होकर पानी पिया है और सहाबा ने भी पिया है, खाया भी है। तो जिन रिवायात के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौली हदीस के अंदर आया है ना कि खड़े होकर पानी पीने से मना कर दिया गया है या खड़े होकर पानी पीने की मजम्मत बयान की गई है, उसको फिर हम मकबूल करेंगे तंजीह पर। यानी औला और बेहतर यही है कि बैठकर पानी पिया जाए, लेकिन अगर वो खड़े होकर पी लेता है तो वो हराम का इरतिकाब नहीं करता, क्योंकि रबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान जवाज के लिए ये अमल किया हुआ है। शेख मतलब जैसे कि हुक्म, यानी कौली हुक्म मिन हैसुल वज़ा वुजूब पर ही दलालत करेगा, फलियहदरिल लज़ीना युखालिफून अन अम्रिही अन तुसीबहुम जी फितना, जी तो फेल तो वैसे क्या ये हम कह सकते हैं कि फेल मिन हैसुल वज़ा किसी चीज़ पर दलालत करता है, या इसमें
तफसील है जैसे कि आपने बयान फरमाया। तफसील ही कहना बेहतर है, तफसील ही कहना, लेकिन इतना हम जरूर कहेंगे कि इससे वजूब भी साबित होता हो सकता है। जो लोग ये कहते हैं कि इससे बिल्कुल ही वजूब साबित नहीं होता, इससे नुदब या इस्तेहबाब या जिसे कहते हैं जवाब सिर्फ साबित होता है, तो ये बात अलल इतलाक दुरुस्त नहीं है। वल्लाहु आलम। جي بڑھیا جی. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان سفيان عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر قال اتخذ النبي صلى الله عليه وآله وسلم خاتما من ذهب. نبي أكرم صلى الله عليه وآله وسلم نے سونے کی انگوٹھی بنوائی. فاتخذ الناس خواتيم من ذهب, تو لوگوں نے بھی سونے کی انگوٹھیاں بنوائی. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم, بس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انی اتخذت خاتما من ذهب, کہ بے شک میں نے سونے کی انگوٹھی بنوائی. فنبذہ, پس اس کو پھینک دیا. وقال, اور فرمایا انی لن البسہ ابدا, کہ میں اس کو ہرگز نہیں پہنوں گا, کبھی بھی نہیں پہنوں گا. فنبذ الناس خواتیمہ, تو لوگوں نے بھی اپنی انگوٹھیاں پھینک دیں. جب ابھی سونا پہننا مردوں کے لیے حرام نہیں ہوا تھا اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سونے کی انگوٹھی بنائی تو آپ کو منع کر دیا گیا، اب صحابہ نے بھی آپ کو دیکھ کر جو ہے انگوٹھی بنا لی، اب یہ چیز دلالت کرتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے افعال کی اقتدا کی جائے گی، ورنہ تو صحابہ نے اب اس کے بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں دوبارہ نہیں پہنوں گا اور آپ نے جو ہے انگوٹھی اتار دی تو لوگوں نے بھی اتار دی، اب اس میں امام بخاری رحمہ اللہ نے سنت ترکیہ اور سنت فعلیہ دونوں کو یہاں ثابت کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ کام کیا اس وقت بھی صحابہ نے ان کی اتباع کی، اور جب آپ نے اس کام کو ترک کیا تو بھی اس کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتدا کی، تو اسی ایک ہی حدیث پر اکتفا اس لیے کیا ہے کہ اس میں دونوں چیزیں آ گئی ہیں، باقی اس کے علاوہ اور بھی کئی مثالیں موجود ہیں کہ اس میں صحابہ کرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اقتدا کی، جس طرح حدیث ام سلمہ ہے کہ جب حدیبیہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صراحتاً کہا کہ تم حلق کروا لو یہیں سے واپس چلو، لیکن صحابہ کرام رضوان المجمعین جذبہ سے سرشار تھے اور ایک شوق تھا عمرہ کا تو بات یعنی فالو نہیں کر رہے تھے، مان نہیں رہے تھے، وہ چاہ رہے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں حکم تبدیل کر دیں، یعنی ہمیں حکم دیں کہ آپ چلو دیکھا جائے گا ہم لڑیں گے، یعنی وہ یہ چاہ رہے تھے کہ ہم سرنگوں نہ ہوں، تو پھر سیدنا ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ مشورہ دیا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ خود حلق کروائیں تو آپ کے صحابہ بھی آپ کو فالو کر لیں گے، تو ایسا ہی ہوا، ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کہنے پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حلق کیا تو صحابہ نے بھی ساتھ ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فعل کی اقتداء شروع کر دی. تو یہ پوچھا گیا ہے کہ جو سنت ترک کر دی وہ ترکیہ، جو عمل کیا ہی نہیں وہ بھی ترکیہ کہلا سکتی ہے، دیکھیں اس پہ بھی یہ ہے کہ جو عمل کیا ہی نہیں لیکن کر سکتے تھے، جو عمل کیا ہی نہیں اور کر سکتے تھے اس کا کہہ لیں کہ تائیہ موجود تھا لیکن پھر بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ترک کیا تو یہ بھی ترکیہ سنت ہو جائے گی، وہ سنت ترکیہ ہی کہیں گے. اللہ باب ما یکره من التعمق والتنازع في العلم والغلو في الدين والبدع، مکروہ ہے، مکروہ بمعنی حرام بھی ہوتا ہے اور مکروہ بمعنی مکروہ بھی ہوتا ہے، مکروہ ہے یا ناجائز ہے من التعمق بے جا گہرائی میں جانا، بے جا گہرائی میں جانا یہ ممنوع ہے، والتنازع فی العلم اور علم کی باتوں کے اندر جھگڑا جھگڑنا، علمی مباحثوں کے اندر جھگڑنا یعنی جس کو کہتے ہیں نا کہ بحث پرائے بحث کرنا، والغلو فی الدینی اور دین میں غلو سے کام لینا، والبدعی اور بدعت بدعات ان کی مذمت کے بارے میں یا ان کی کراہت کے بارے میں بیان ہے،
तामुक तामुक होता है, इसको कहते हैं अतकाउर फिश शई, किसी भी चीज के अंदर जो गहराई तक पहुंच जाना। कार कहते हैं ना पैंदे को, किसी भी चीज के बर्तन के पैंदे को, यानी नीचे तक पहुंच जाना जहां तक पहुंचने का कहा ही नहीं गया, नहीं बेजा गहराई के अंदर जाना, उसको खंगालना, बेजा खंगालना जहां तक पहुंचना पहुंचने का हुक्म ही नहीं दिया गया। इस तरह तनाजो ये होता है, ये यानी बास बराए मुआज, जिसमें मुखालिफ को जेर करना मकसूद होता है, हक तक पहुंचना मकसूद नहीं होता। अगर तो हक तक पहुंचना के लिए झगड़ा हो या हक को गालिब करना मकसूद हो तो फिर तो तनाज़ा किया जा सकता है ना, लेकिन अगर तनाज़ा का मकसद, तनाज़े का मकसद अगर फकत अगले को जेर करना है, अपना बड़ाई जताना है, अपने आप को गालिब करना है, तो फिर ये ममनू है। तरह गुलू फिद दीन, दीन के अंदर हद से बढ़ जाना, तशद्दुद करना, और जिस तरह यहूदियों ने किया था, इसीलिए इमाम बुखारी रहमहुल्लाह फिर ये आयत लेकर आए हैं, या अहले किताबी ला तगुलू फी दीनिकुम, कि अहले किताब तुम अपने दीन में गुलूब ना करो, वला तकूलू अलल्लाही इल्लल हक, और अल्लाह पर हक बात ही कहो। अब एक मिसाल उसकी के अल्लाह ताला ने फरमाया, वरहबानियत इब्तदऊहा मा कतबनाहा अलैहिम इल्ला इब्तिगा रिदवानिल्लाह, कि ये एक रहबानियत जो इन्होंने यहूदियों ने शुरू कर ली जबकि हमने उसका कहा नहीं था उनको, तो ये इन्होंने अहले किताब ने जो है अपने ऊपर ऐसी चीज को वाजिब कर लिया कि जिस चीज को अल्लाह ताला ने उन पर वाजिब किया ही नहीं था, उन्होंने अपनी तरफ से उसको जारी कर लिया। तो ये गुलूब होगा दीन में, यानी कभी तो गुलूब ये होता है ना, देखें जिस तरह मोहब्बत में गुलूब होता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अल्लाह ने मुकर्र की, उससे बढ़ाकर आपको वो दर्जा दे देना कि जो आपका दर्जा अल्लाह ने मुकर्र नहीं किया। इबादत के अंदर गुलूब ये है कि अल्लाह ताला ने जितनी इबादत का कहा है उससे बढ़ाकर इबादत करना, उससे बढ़ा देना। मसलन जिस तरह अल्लाह ताला ने हमें ईदें दी हैं दो, अब इसको तीसरी ईद बना देना, चौथी चौथी शामिल कर लेना, तो ये एक दीन में गुलूब होगा, और इसी इसी से बिदत जो है वो परवान चढ़ती है। बिदा बिदा जो है बिदात उनकी जमा है। ठीक है जी, पढ़िए जी। لقوله تعالى يا أهل الكتاب لا تعلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق، يعني الله تعالى كي يقول كي أهل الكتاب دين में غلوب ना करो और अल्लाह के बारे में ना हक बात ना करो. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام قال أخبرنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم لا تواصلوا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ پے در پے روزے نہ رکھو. قالو لوگوں نے کہا انکا تواصلو، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو پے در مسلسل روزے رکھتے ہیں. قال نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انی لستو مثلکم، بے شک میں تمہاری طرح نہیں ہوں. انی انی ابیتو لستو مثلکم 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 مثلكم، میں تمہاری طرح نہیں ہوں. انی ابھی تو میں رات گزارتا ہوں، یطعمنی ربی میرا رب مجھے کھلاتا ہے، ویسقینی اور مجھے پلاتا ہے، فلم ینتہو عن الوسال، بس وہ لوگ مسلسل روزے رکھنے سے باز نہ آئے. قال تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا فواصل، قال ابو ہریرہ نے فرمایا فواصل بهم النبي صلى الله عليه وآله وسلم يومين أو ليلتين، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے ساتھ 2 دن یا راتیں روزے رکھے. ثم رأوا الهلال، پھر انہوں نے چاند کو دیکھا. فقال، بس آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم، بس نبي اكرم صلى الله عليه وآله وسلم فرمایا لو تأخر الهلال، اگر چاند تاخیر کر دیتا یعنی چاند نظر نہ آتا، لزدتكم، تو میں تمہیں ضرور اور روزے رکھواتا. کل
मुनकरी लहुम यानी उनको सबक सिखाने के लिए या अल-मुन सजा के लिए लहुम, आप उनको, हाँ मन जी, आप उनको ओके सजा दे रहे थे। तो ये विशाल होता है कि सहरी के बगैर रोजे रख लेना या इफ्तारी के बगैर रोजा रखना, मुसलसल रोजे रखना इफ्तारी के बगैर। मतलब आज सहरी की है ना, तो अगले दिन सहरी तक जो है ना कुछ ना खाना पीना, या इफ्तारी की है तो अगले इफ्तारी तक कुछ ना खाना पीना। ये दोनों तबीरें की गई हैं वल्लाहु आलम, मिसाल के साथ। तो ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खासा था, अल्लाह ने आपको ये कुव्वत दी थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह मुझे खिला पिला देता है। यानी ये खाना पिलाने से मुराद कोई चीज़ अल्लाह ताला खिलाता नहीं था कि आप कोई चीज़ वाजे खाने वाली नज़र आने वाली चीज़, बल्कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के साथ ऐसे मुनाजात करते थे कि अल्लाह ताला आपको अपनी मुनाजात के साथ मशहूर रखता था, और आपका जो मशगूलियत है, आपकी मशगूलियत की वजह से आपकी तवज्जो भूख की तरफ नहीं जाती थी, और अल्लाह कुव्वत पैदा कर देता था। तो ये अल्लाह ताला की तरफ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये खुसूसियत दी गई थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना कर दिया, लेकिन सहाबा बाज नहीं आए। अब बाज ना आने की वजह से कुछ लोग एतराज़ करते हैं कि सहाबा कराम तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उन्होंने बात नहीं मानी। हालांकि बात ऐसे नहीं है, सहाबा कराम ने वजह देखी जाएगी कि सहाबा कराम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत नहीं करना चाह रहे थे, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो सिर्फ एक तावील पर थे, ये समझते थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम मुशक्कत उठा सकते हैं। ये जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि हम मुशक्कत नहीं उठा सकते, हम मुशक्कत उठा सकते हैं। अब उनकी ख्वाहिश ये थी कि हम भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रीस करें, आपकी इत्तबा करें, और आपकी तरह हम भी रोज़े रखें, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे मुतलक भी नरमी का जो है वो हुक्म जारी फरमा दें। तो वो इस इंतज़ार के अंदर कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए हुक्म तब्दील कर दें, हमें मना ना करें, इसलिए इस जज्बे के साथ और अपने ऊपर ये समझते हुए कि हमारे लिए ये मशक्कत का बायस नहीं बनेगा, तो वो रोज़ा रखने लगे। तो नबी सल्लम फिर उनको जो है ना सबक सिखाना चाहा कि भाई ठीक है, अब तुम्हें मैं बताता हूँ कि कैसे रोज़े रखते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर उनको विसाल करवाया कि अब करो 2 दिन तक या 2 रातों तक। तो फिर चांद नज़र आ गया, तो फिर मैं अगर चांद नज़र ना आता तो मैं तुम्हें मज़ीद भी विसाल करवाता। ठीक है, जी पढ़े जी। अब देखें, ये सहाबे कराम ने अच्छा यानी मतलब तामुक इख्तियार किया, और दूसरे लफ्ज में तनाजो फिल इल्म, ये तनाज़ो यानी वो चीज़ के जो उनके मुतालिक नहीं थी, उन्होंने इसमें जो है वो सॉरी तामुक इख्तियार किया और गुलू इख्तियार किया। ठीक है, कि जो हद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको मुकरर की थी उससे आगे बढ़ने की कोशिश की, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको फिर डांट के तौर पर आपने उनको 2-3 रोज़े रखवाए और कहा कि अब तुम करो विसाल। यकीनन ये उनको सजा के तौर पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा कहा। तो इससे ये भी साबित होता है कि किसी को बतौर सज़ा कोई नेकी का मुकल्लफ कर देना, उस्ताद किसी को कहे कि तुम चलो ये काम करो ये काम करो, इसकी रुख्सत है किसी हद तक। ठीक, क्या पूछना चाह रहे थे आप? चांद लेकिन ये कौन सा समय नहीं आई, तो क्या कहना चाह रहे हैं? ये शेख मतलब ये है ना कि चांद अगर नजर ना आता तो ये कौन सी चांद था ये एक मिनट, ये इस पर तो मैंने भी गौर नहीं किया वैसे।
शेख मुहतरम पिछले एक रिवायत थी, दो सफा पहले जो आपने पेश की थी। शेख साहब, दो सफा पहले जो रिवायत अभी आपने आए थे उसमें रमजान का जिक्र था। इस रवायत में यही है जी, जी शेख साहब, यही है। सब्ज रंग में थी वो भी ऐसे नीले रंग में। इससे पहले या इसके बाद शेख, इसके बाद शेख साहब, इससे अगली जो आपने पेश की थी। ये मुमकिन है कि ये रमज़ान का चांद तुलू हो गया हो और आपने ये फरमा दिया हो। जी, वासल फी रमज़ान वासल नास फी असहाबिही। ये रमज़ान के रोज़े वो रखे जा रहे थे जी, रमज़ान से के रोज़े रखे जा रहे थे, तो आगे फिर चांद तुलू हो गया ईद वाला। ठीक है, ये तखरीज करने से भी पता चल जाएगा वैसे। ठीक जी, ये देखना, व तरकुल फित्री बिन नहारी व फी लयाली रमजान बिल कस्दी कल रजुल। ये रमजान की बात थी। ठीक है, अगर हम जरा सही बुखारी की तखरीज करेंगे ना, ये बात और भी वाजह हो जाएगी इंशाअल्लाह। नहीं अभी तक कि जहाँ पे रमजान का जिक्र हो
शुर्राह हदीस तो यही कहते हैं कि ये रमजान ही की बात थी, जिसका जाहिर भी यही इसी से जाहिर से भी यही मालूम होता है कि ये रमजान ही की बात थी। और बाद में जो दो ताखर अल हिलाल लजिदतुकुम, हिलाल से मुराद हिलाले शवाल। बारकल्लाहु फीका, बहुत अहम सवाल आपने उठाया है। जी पढ़िएगा जी आगे। जी नजर आ रहा है जी। जी शेख मोहतरम, शेख आगे जज़ाकुमुल्लाह खैरा। मोहतरम आगे अगर कोई कोई और पढ़ना चाहता है। जी कोई और पढ़ना चाहेंगे? और पढ़ना चाहेंगे? जी मोहतरम मैं कोशिश करती हूँ। जी पढ़े जी। जी قال حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني إبراهيم التيمي قال حدثني أبي قال أبي قال خطبنا علي تیمی نے حدیث جو بیان کی ہے انہوں نے اپنے والد سے کی، وہ کہتے ہیں کہ علی رضی اللہ تعالی عنہ جو تھے وہ ہمیں خطبہ دے رہے تھے، علی ممبر من آجرن، یعنی ایسے ممبر پہ جو اینٹ کا تھا، وہ علی سیف اور ان کے پاس اجرین کا معنی کیا گیا؟ تلوار، اجرین کا معنی کیا یعنی گیا؟ آجرن اینٹ کا ممبر، ہاں اینٹوں کا ممبر جو بنا ہوا تھا، مطلب اینٹوں کا ممبر وہ علیہ صحیفہ، اور ان کے پاس تلوار تھی، فیہ صحیفتن، اور اس میں ایک صحیفہ تھا معتتن جو لٹک رہا تھا، فقال تو انہوں نے کہا واللہ ما عندنا، قسم اللہ کی نہیں ہے ہمارے پاس من کتابی کتابی یقرأ، ہمارے بھی جا کتاب یعنی اللہ ہمارے سے مسلموں کی مراد ہم کتاب، اہلِ بیت کے پاس، بعض کہتے تھے نا کہ اہلِ بیت کے پاس نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی خاص ان کو وظیفہ صحیفہ دیا ہے جس کے اندر کوئی علمی باتیں ہیں، تو کہتے کہ ہم اہلِ بیت کے پاس سوائے اس کتاب کے کچھ بھی نہیں ہے، ما عندنا من کتاب یقرأ الا کتاب اللہ، اللہ کی کتاب کے علاوہ ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ کی کتاب کے ساتھ وہ ما فی ہذہ صحیفہ تھی، اور یہ جو میرے پاس ایک صحیفہ ہے نا، صحیفہ سے مراد کچھ میں نے وہ اوراق تھے جو جمع کیے تھے، یہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیے ہیں اور اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی ایسی چیز نہیں ہے۔ اب اس پہ رد ہے ان روافض کا کہ جو کہتے ہیں کہ سیدنا علی کے پاس صحیفہ فاطمی تھا، یعنی سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کچھ وہی وحی الہی کا مجموعہ تھا کہ جو کسی اور کے پاس نہیں تھا، وہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے پاس تھا، اور بعد یہ کہتے ہیں کہ سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے پاس اصلی قرآن تھا، اور بعد میں جو تحریف شدہ قرآن جو ہے اس کو شائع کر دیا گیا یا اس کو نشر کر دیا گیا، اصل قرآن وہ سیدنا علی کے پاس تھا، یہ سب جھوٹ ہے۔ سیدنا علی رضی اللہ عنہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ جو قرآن ہے یہی میرے پاس ہے، ہمارے پاس ہے، اور یا یہ جو صحیفہ چھوٹا سا ایک کتابچہ ہے، اس کے علاوہ ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کسی چیز کے اندر خاص نہیں کیا۔ فنشرحہ سے تو سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ نے اس کو کھولا، فإذا فیہا اسنان الابلی، تو دیکھا کہ اس کے اندر جو اونٹوں کے عمریں لکھی ہوئی تھی، اونٹوں کی عمریں، یعنی یہ بنت مخاص کتنی عمر کا ہوتا ہے، بنت لبون کتنی عمر کا ہوتا ہے، یا یہ ہے یا مراد ہے کہ جو دیت کے اندر دیے جانے والے اونٹ ہیں وہ کس کس عمر کے ہوں گے، یہ چیزیں لکھی ہوئی تھی۔ اس طرح کی چیزیں سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے صحیفہ کھول کے بتایا کہ اس میں یہ چیزیں لکھی ہیں۔ وَإِذَا فِيهَا، اور اس میں یہ بھی ایک حدیث لکھی ہوئی تھی کہ الْمَدِينَةُ حَرَمٌ مِنْ عَيْرٍ إِلَىٰ كَذَا، کہ مدینہ حرم ہے عیر پہاڑ سے لے کر إِلَىٰ كَذَا، اور صحیح مسلم کے اندر ہے إِلَىٰ ثَوْر، عیر سے لے کر ثَوْر تک جو مدینہ ہے نا، یہ مدینہ کی
शमाल और से लेकर जनूब तक का इलाका है, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये ना हरम है, यानी जिस तरह हरमे मक्का के का तकद्दस है उसी तरह का तकद्दस, यानी इसका पत्ता नहीं, इसका दरख्त नहीं उखाड़ा जाएगा और इसके जानवर को नहीं पकाया जाएगा वगैरह वगैरह, यानी इसको हरम करार दिया है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस इलाके को। आगे फरमाया फमन, अब इसमें ये भी दर्ज था, फमन अहदस फीहा हदसन, जिसने इसमें कोई बिदअत, या दूसरे लफ्जों में आप कहें कि जिसने इसमें कोई जुल्म का काम किया, जुल्म का यानी जुल्म किस तरह हो सकता है, किसी किसी शख्स के ऊपर ज्यादती की, किसी का माल लूटा, किसी की जान को मारा, या किसी या उसकी जो हरम हरम की के तकद्दस को पामाल किया, तो फरमाया फअलैहि लानतुल्लाहि वल मलाइकति वन नास अजमाईन, तो फिर उसके अल्लाह की लानत है, फरिश्तों की लानत है और सारी कायनात की लानत है। ला यकबलुल्लाहु मिनहु सरफ़ वला अदला, अल्लाह ताला उससे ना तो नफल कबूल करेगा और ना ही उसके फर्ज को कबूल करेगा, या कोई फर्ज सरफ फर्ज है और अदला ये है नफल। ये एक हदीस ये लिखी हुई थी। आगे फिर अगली हदीस वईदा फी ही, और इसमें ये भी था कि जिम्मतुल मुस्लिमीन वाहिदतुन, के तमाम मुसलमानों का जिम्मा एक ही है, यानी किसी को वो जिम्मा दे देना, कोई भी मुसलमान किसी को जिम्मा दे दे के इसको कुछ नहीं कहा जाएगा, तो फिर वो सारे के सारे लोगों के लिए जरूरी होता है उसको कुछ ना कहना। तो यस आ बिहा अदना हूं, उसको पूरा करेगा, पूरा उसको पूरा करने की कोशिश करेगा, अदना हूं मुसलमानों में से अदना तरीन आदमी भी, जो भी मुसलमान है उसका अदना तरीन आदमी भी उस जिम्मा को निभाएगा या जिम्मा को पूरा कर सकता है। फमन अखबारा मुसलिमन, अब जिसने किसी मुसलमान के जिम्मे को तोड़ा, मुसलमान को के जिम्मा को किसी ने भी तोड़ा, तो उस पर भी फरमाया कि फअलैहि लानतुल्लाहि वल मलाइकति वन नासी अजमाइन, ला यकबलुल्लाहु मिनहु सरफ़ वला अदला। एक ये हदीस, अब दूसरी एक तीसरी हदीस ये भी थी, वइदा फीहा, और उस सहीफा के अंदर एक ये भी था कि मन वाला कौमन बिगैर इज़्नि मवालीही, मन वाला कौमन, जिसने किसी कौम से मवालात कायम की बगैर इज़्नि मवाली ही, अपने आकाओं की इजाजत के बगैर, तो फाले ही, अब ये गुलामों के लिए था, जिसने किसी से भी मवालात कायम की अपने आकाओं की इजाजत के बगैर, तो फाले ही लानतुल्लाहि वल मलाइकति वन नासी अजमईन, ला यकबलुल्लाहु मिनहु सरफ वला अदला। अब ये हदीसें उसमें दर्ज थी, सैयदना अली रजी अल्लाह तआला ने वाज़े तौर पर फरमा दिया कि ये मेरे पास है, इसके अलावा ये कहना कि अहले बैत को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी और चीज़ के साथ खास किया है तो ये बिल्कुल झूठ है, ये रद्द है वाज़े तौर पर रवाफिज़ का, जो ये कहते हैं कि सैयदना अली रजी अल्लाह तआला उन्होंने उनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से खास इलम अता हुआ था जो उन्हीं के पास था, और या बिल्कुल जो कुरान है या जो फातिमी सहीफा है ये सैयदना अली के पास था, ये बिल्कुल झूठ है, ये दीस उनका खूब रद्द कर रही है। जी आगे कौन पढ़ेंगे? जी पढ़िएगा जी, आप ही पढ़िएगा। قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي حدثنا الأعمش قال حدثنا مسلم عن مسروق قال قالت عائشة رضي الله تعالى عنها أعمش بيان کرتے ہیں اور ان سے مسلم نے بيان کیا اور مسروق سے اور پھر عائشة تعالى عنها نے بيان کیا سنع النبي صلى الله عليه وسلم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی کام کیا شيء ترخص وتنزه عنه قوم جس میں ایک قوم نے برات اور علیحدگی اختیار کی فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم جب یہ بات پہنچی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک فحمد الله تو آپ نے فرمایا اللہ اللہ کی حمد و ثنا بیان کی، اپنے خطبہ ارشاد فرمایا، بیان کی ثم پھر قال ما بال اقوام اقوامی ما بالو اقوام، ما بالو اقوام، ان لوگوں کا کیا حال ہوگا، اس قوم کا کیا حال ہوگا
लोगों को यतनज्जह क्या होना हो अन गया है, शय, जी बार लोगों को क्या बकवाद हो लोगों गया को है, क्या जी हो गया है। जो इसके अलहदगी इख्तियार करते हैं। अस्तग़फिरुल्लाह इन्नी आलमुहुम बिल्लाहि वशरकुहुम यतनज़्ज़ऊना, यतनज़्ज़ऊना वो अलहदगी इख्तियार अन करते हैं, आनी शई ऐसे काम से, सलाम। अस्नाउहू जिसको मैं खुद करता हूँ, यानी मेरे करने के बावजूद उससे ला ताल्लुकी या उस पर अमल नहीं करते, ऐसे लोगों को क्या हो गया है। तो यानी तज़ाहुद इख्तियार करते हैं ना कि हम इसको तर्क कर देंगे और इस झंझट में नहीं पड़ेंगे, जिस तरह वो सहाबा आए थे, ये गालिबन उसी रवायत का हिस्सा है कि उन्होंने कहा था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शादियां कर रखी हैं तो हम तो शादी नहीं करेंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को सोते भी हैं, इबादत भी करते हैं, हम तो सारी रात नहीं सोएंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़ा रखते भी हैं, छोड़ भी देते हैं, हम तो रोज़ा मुसलसल रखा करेंगे। तो उन्होंने ऐसी बातें की, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि जो काम मैं करता हूँ मैंने तर्क नहीं किया, ये इससे जो है वो लहदी इख्तियार क्यों करते हैं, ये इसमें क्यों उससे बचाव इख्तियार क्यों करते हैं। वल्लाही अल्लाह की कसम, इन्नी अलमुहुम बिल्लाही, मैं इनसे ज्यादा अल्लाह का इलम रखने वाला हूँ, यानी अल्लाह की मार्फत मुझे इनसे ज्यादा है। वह अशद्दुहुम लहू खशियतन, और सबसे इनसे भी ज्यादा, इन सबसे ज्यादा मैं नबी अल्लाह ताला से डरने वाला, ठीक है, सबसे ज्यादा, इन सबसे ज्यादा मैं अल्लाह ताला से डरने वाला हूँ, फिर भी मैंने ये सारे काम किए हुए हैं, करता हूँ, यानी शादी भी मैंने कर रखी है, मैं रात को सोता भी हूँ, मैं रोजा रखता भी हूँ, छोड़ भी देता हूँ। तो ये इससे पढ़ना चाहते हैं या तामुक और क्या लें कि तकल्लुक इख्तियार करना चाहते हैं, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी मुजम्मत फरमाई। इसी मौके पर आपने फरमाया, रगीबान सुन्नति फलैसा मिन्नी, कि जो मेरी सुन्नत से बेरगती बरतता है उसका हमारे साथ वास्ता नहीं है। जी ताजबर भाई पढ़िएगा ये आगे। हाँ अच्छा, पिछली रिवाज में जो शेख साहब ने कहा सऊर तक है मदीना का हरम, तो शेख साहब वो सऊर मक्का में है नहीं? ये आपकी आवाज आपकी समझ नहीं आई। जी मशहूर आवाज आपकी कट रही है। वो मक्का में है, मक्का अतराफ है, हर मदनी कैसी क्या? ये आपकी आवाज की समय नहीं आई जरा दोबारा, मेरे पास सिग्नल कमजोर है। आप ये पहाड़ की बात कर रहे हैं? अभी शेख साहब आवाज आ रही है सही? जी जी शेख साहब आवाज सही आ रही है? जी बिल्कुल, जी ये शेख साहब, मैं ये कह रहा था। सौर जी शेख पहाड़ की साहब, बात आप कर रहे हैं। जी जी शेख साहब, या अगर सही मुस्लिम हम निकालें ना, सही मुस्लिम 1370, तो इसमें पता चल जाएगा कि ये सही मुस्लिम के अंदर 1370 नंबर। मेरा गलत लिखा गया है। ये देखो, المدينة حرم ما بين عير إلى ثور، तो ये सौर पहाड़, अच्छा, अब मुझे नहीं पता कि मक्का के अंदर कहाँ है ये सौर। वैसे इस हदीस में जो बताया जा रहा है ये, तो ये देखो इसमें ये शायद कोई बात हो। शेख साहब ये नीचे देखो है। है, ये है, ये कह रहे हैं, कह
कहते हैं अम्मा अरुल मदीन फला ये आरिफून जबल इंदा हम युकालु लहु सौर फइन्नमा सौरुम बिमक्का वाकुल वना वजूद जबल बिमक्का इस्मु सौर ला यफी वजूद जबल बिन बिहाद इस्मी। कहते हैं कि मैं तो ये कहता हूँ कि अगर मक्का के अंदर इस नाम का पहाड़ है तो इसका ये नफी नहीं होती कि मदीना के अंदर भी इस नाम का पहाड़ ना हो। तो ला ينفي وجود جبل بالمدينة بهذا الاسم اللهم الا الجهل الذي يسمونه علما ولقد روى الامام البخاري في وما انا من المتكلفين. بہرحال हो सकता है उस टाइम पहाड़ का नाम किसी का शोर हो, मदीना के अंदर भी हो और मक्का के अंदर भी हो। ठीक है ठीक जी शेख साहब, जी पढ़िए जी। قال الإمام حدثنا محمد بن مقاتل قال أخبرنا عن وكيع عن نافع بن عمرو عن ابن أبي نافع مليكة. ابن आपके पास नाफी ابن عمرو है؟ نہیں شیخ صاحب، میں غلط پڑھا. عن نافع ابن عمر جي. عن نافع بن عمر عن ابن أبي مليكة قال: كاد الخيران أن يهلكا أبو بكر وعمر. ابن ابی ملیکہ کہتے ہیں کہ قریب تھا کہ سب سے دو بہتر لوگ سیدنا ابو بکر اور سیدنا عمر قریب تھا کہ یہ ہلاک ہو جاتے. لما قدم على یعنی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے ایسی غلطی ہو گئی کہ قریب تھا کہ وہ دونوں ہلاک ہو جاتے، یعنی ہلاکت زدہ ان سے کام سرزد ہو گیا جس کو اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا، تو قریب تھا کہ وہ ہلاک ہو جاتے. اور بکر عمر سے ایک ایسا کام ہوا، اس کی تفصیل آگے بیان کی ہے. جی لما قدم على النبي صلى الله عليه وسلم وفد بني تميم أشار أحدهما بالأقرع ابن حابس التميمية الحنظلي أخي بني مجاشع، وأشار الآخر بغيره. جب بنو تميم کا وفد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا تو ان میں سے ایک، یعنی سیدنا عمر اور سیدنا بکر، ان میں سے ایک نے اشارہ کیا اقرع بن حابس حنظلی کی طرف، جو کہ بنو مجاشع کا بھائی تھا، اور دوسرے بنو وأشار الآخر مجاشع کا بغیره. شخص تھا، جو بنو مجاشع کا شخص تھا اس شخص کے متعلق کہا کہ اس کو ان کا امیر بنا دیا جائے، ان کا ذمہ دار ان کو بنا دیا، یعنی وقتے بنی تمیم میں جو آئے نا جب، تو اقرا بن حابس کے متعلق ایک شخص نے کہا، یعنی ابو بکر عمر میں سے ایک نے کہا کہ مشورہ دیا کہ اللہ کے نبی اقرا بن حابس کو امیر بنا دو، دوسرے نے کہا کہ نہیں ابو اقرا بن حابس کو نہیں، کسی اور کے بارے میں کہا کہ اس کو امیر بنا دو. اب جو اختلاف ہوا تو فقال ابو بکر لعمر، ابو بکر رضی اللہ عنہ پھر عمر سے کہا کہ انما اردت خلافی، آپ ہمیشہ میری مخالفت ہی کرتے رہتے ہیں، یعنی جو میں نے کہا تھا اس کی لازمی تم نے مخالفت کرنی تھی. یہ ان کا آپس میں جو ہے نا بتقاضِ بشریت تنازع ہو گیا، بس اوقات ہو جاتا ہے، انما اردت خلافی، ہمیشہ میری اختلاف ہی چاہتے ہیں میرے ساتھ. فقال عمر، عمر نے کہا ما اردت خلافہ کا، میں آپ کی مخالفت نہیں کرنا چاہ رہا. تو آگے پھر بات بڑھتی گئی بڑھتی گئی بڑھتی گئی، تو فارتفعت اصواتهما، تو ان کی آوازیں بلند ہو گئیں عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی کے اندر ان کا اختلاف پیدا ہو گیا. اب یہ تنازع فی العلم، یعنی کسی بھی علمی معاملہ کے اندر اختلاف، اس طرح کا اختلاف کہ ایک کا دوسرے کو نیچ کرنا، تو یہ شاید محل شاہد ہے سید امام بخاری رحمہ اللہ کا، کہ انہوں نے ایک دوسرے کے ساتھ تنازع شروع کر دیا. چلو اگر ایک کہتا تھا کہ یہ ہے، دوسرے نے مشورہ یہ دیا، دونوں خاموش ہو جاتے، لیکن انہوں نے خاموشی اختیار نہ کی، ان سے بتقاضۂ بشریت خطا ہوئی، ان کی آوازیں بلند ہوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی کے اندر. فنزلت، اللہ تعالیٰ نے پھر سخت تنبیہ کرتے ہوئے یہ آیت نازل کر دی، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون. اگر الى قوله عظيم، یہاں تک ان الذين يغضون اصواتهم عند رسول الله اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة واجر عظيم. یہاں تک یہ نا آیت کہتے نازل ہوئی، اس میں اللہ تعالی نے منع کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے
आवाजें बुलंद ना किया करो, और ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस तरह पुकारा करो जिस तरह माँ बाप तो पुकार दे। वला तजहरू लहू बिल कौली तजहरी बागिकुम लिबागिन, कहीं तुम्हारे अमाल जाये ना हो जाए, तुम्हें खबर भी ना हो। तो इस तरफ इशारा कर रहे हैं कि कादा अल खैरानी हलिका, करीब था कि वो हलाकत की तरफ चले जाते। अगर ये हुक्म पहले नाजिल हो चुका होता और ये ऐसा करते तो करीब था कि ये हुक्म, ये इस हुक्म का शिकार हो जाते। तो सैयदना अबू बकर उमर रजी अल्लाह तआला ने उसके बाद ऐसी इसकी कह लें कि आप इसका इम्तिसाल किया और इसके ऊपर अमल किया। आगे क्या फरमाते हैं, काल अबू नबी बुलाइका, अब ये होता है ईमान कि जब किसी चीज से मना कर दिया तो फिर उसकी तरफ कमाल दर्जे का इत्तेबा दिखाना। काल अबू नबी बुलाइका, जी قال ابن الزبير, ابن الزبير कहते हैं, فكان عمر بعد, फिर सैयदना उमर रदी उसके बाद, ولم يذكر ذلك عن ابيه, ابن الزبير رضی اللہ عنہ ने अपने वाले से ये रिवायत नहीं की, अफवन अपने दादा दादा से, यानी अबू बकर रदी उनके बारे में बात नहीं अपने की, नाना से, हाँ अपने नाना के बारे में ये बात नहीं की, उनने सैयदना उमर के यही बारे में अपने बात की। नाना के बारे में ये नहीं बताया कि उन्होंने इसके बाद क्या रवैये अख्तियार किया, लेकिन उमर के बारे में जरूर बताया है कि वो क्या करते थे। जी فكان عمر بعد اذا حدث النبي صلى الله عليه وسلم بحديث, تو عمر رضی اللہ عنہ اس کے بعد جب کبھی بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بات کر رہے ہوتے, نہیں، نبی صلی اللہ علیہ حدث وسلم اذا حدث النبي، جب وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا سے کوئی حدث بات کرتے، حدثه جیسے کہا کاکل، اذا حدث النبي صلی اللہ علیہ وسلم, جب وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی بات کرتے, حدثه کاخ الصرار, तो उनसे ऐसे बात करते जैसे कोई सरगोशी कर रहा है किसी के साथ। यानी कान में जैसे कोई बात करते हैं ना, काकी सिरार जैसे सरगोशी वाला करता है। जी लम लम युस्मिहु युस्मिहु हत्ता यस्तफहिमहु, वो उनको नहीं सुनाते थे यहां तक कि वो उनसे पूछते यानी थे। आप इतनी आहिस्ता से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात करते थे कि गोया आप नबी को सुना ही नहीं रहे, सुना ही नहीं पाते थे अपनी आवाज। तो नबी हत्ता यस्तफहिमहु, हत्ता कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूछना पड़ता कि क्या कहा है। इस्तिफहाम का मतलब होता है पूछना, यानी आपको दोबारा पूछना पड़ता कि क्या कहा है। जी जी आगे भी पढ़ दीजिए से। قال الإمام حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في مرضه, نبي أكرم صلى الله عليه وسلم نے اپنے مرض يعني کی وفات کے مرض میں کہا, مروا أبا بكر يصلي بالناس, أبو بكر کو حکم دو کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھائے. قالت عائشة, تو عائشة رضی اللہ عنہ کہتی ہیں, قلت إن أبا بكر إذا قام في مقامك لم يسمع إن لم يسمع اسمعي لم الناس، يسمع الناس من لم يسمع الناس من البكاء. عائشہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ جب ابو بکر آپ کی جگہ پہ کھڑے ہوں گے تو وہ لوگوں کو کچھ نہیں سنا سکیں گے رونے کی وجہ سے. یعنی روتے اتنے زیادہ ہیں، خفیف القلب ہیں تو رقیق القلب ہیں، تو روتے اتنے زیادہ ہیں کہ رونے کی وجہ سے وہ اپنی آواز، اپنی قرات یا اپنی تکبیرات وہ لوگوں کو سنا نہیں پائیں گے۔ تو لہذا فمر عمر آپ علی وسلی، آپ عمر سے کہیں کہ عمر سے حکم دیں، عمر کو حکم دیں کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھا دیں، میرے بابا نماز نہ پڑھائیں۔ جی فقال مروا ابا بکر فليصلي بالناس, انہوں نے کہا کہ آپ ابو بکر کو حکم دیں وہ لوگوں کو نماز پڑھائیں. فقالت عائشہ فقلت لحفصہ, تو عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ میں نے پھر سیدہ حفصہ رضی اللہ عنہ سے کہا, قولی ان ابا بکر اذا قام في مقامك لم يسمع الناس من البكاء. میں نے حفصہ رضی اللہ عنہ سے کہا کہ آپ یہ بات کریں کہ جب ابو بکر آپ کی جگہ پہ کھڑے ہوں گے تو وہ لوگوں کو اپنی قرات نہیں سنا سکیں گے رونے کی وجہ سے. فمر عمر فليصلي بالناس, تو آپ عمر رضی اللہ عنہ کو حکم دے کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھائیں. ففعلت حفصہ, تو حفصہ رضی اللہ عنہ نے ایسا ہی کیا. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کن لانتن صواحب یوسف, نبی لأنتن اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, ان کن لانتن صواحب یوسف, تم تو یقینا یوسف کی جو یوسف عورتیں والیاں، ہیں ان کی, یوسف یوسف والیاں سے والیاں. مطلب کہ جس طرح یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق وہ پلان کر رہی تھی نا، سائسیں کر رہی تھی، تم تو ایسے سائسیں کر رہی ہو کہ اب ایک دوسرے کو کہہ رہی ہے کہ تم جاؤ نبی کے پاس، تو یہ
बात करने के लिए कि शायद अब ये जो है ना तशबीह बिल्कुल ही वजू नहीं होती, आप जानते हैं, सिर्फ इस काम के अंदर के मुखासमा तुम कर रही हो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बात का कि आयशा ने पहले ये वैसे मुझसे बात की, अब आयशा ने तुम्हें भेजा है, यानी तुम दोनों प्लान करके मुझे ये कहना चाह रही हो कि उमर की उम्र अबू बकर की बजाय मैं उम्र को हुक्म दे दूँ, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डांटा, तो ये डांट ऐसी यानी महसूस की सईदा सर रजी अल्लाह तआला ने कि फिर वो शिकवा कर रही है आयशा से। जी फकालत हफ्सा, हफ्सा कह रही है कि आयशा, आयशा से कहा कि فقالت माँ, حفصة لعائشة ما हाँ जी जी كنت لأصيب منك خيرا، आपकी तरफ से तो मुझे कभी खैर पहुंचा ही नहीं है। हाँ जी आपसे मुझे कोई खैर नहीं मिली, मैंने मेरी बेइज्जती करवा दी है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, ऐसा हो जाता है। याद रखें सहाबा इकराम का मामला ये था कि वो कोई साजिश नहीं कर रहे होते थे, लेकिन कभी कभार जब मुआरजा ऐसा हो जाता था, चाहे उनके पीछे जज्बा ऐसा अच्छा हो, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर डांटते थे कि इस मुकाम पर भी मेरे साथ मुआरजा ये मुनासिब नहीं है, चाहे तुम्हारी नीयत अच्छी ही क्यों ना हो। ठीक है, ये चीज दलील है कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आ जाए तो फिर उसके अंदर मुआरजा नहीं करना चाहिए, चूंकि चुनाचे नहीं करना चाहिए। वल्लाहु आलम इस सवाल, किसी का कोई सवाल है जी? ठीक है जी, सुभानक अल्लाहुम्मा हमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक, अस्सलामु अलैकुम।